guys, it's Kathleen. Welcome back to Sidhu Vlog. So guys, आज मैं रिएक्ट करने वाली हूँ on the most painful journey of Prophet Muhammad. Do check out the original link. ये तो हमारे चैनल है, do follow us. Let's go. अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, मेरा नाम है हसीब शफकत और आप देख रहे हैं हसी टीवी। एक हिंदू पंडित से टीवी रिपोर्टर ने सवाल किया कि क्या इस्लाम तलवार के ज़ोर पर दुनिया में फैला है, इसके बारे में आपका क्या ख्याल है। इसके जवाब में पंडित ने कहा कि मैं खुद कुरान पाक पढ़ता हूँ, रमज़ान के रोज़े भी रख सकता हूँ, लेकिन इस्लाम तलवार के ज़ोर पर नहीं बल्कि कुरान, रसूलुल्लाह की सुन्नत और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत से फैला है। अगर उन्होंने इस्लाम तलवार के ज़ोर पर ही फैलाना होता तो उसी दिन मक्का को फतह कर लेते जब इन पर ताइफ के अंदर लोगों ने पत्थर फेंके और खून से आपके जूते भर गए। तुम रिपोर्टर लोग जाकर खुद से ठीक से कुरान पाक को पढ़ो। कुरान कहता है भाई पढ़े जाके, मैं आपसे बता रहा हूँ ना। साधु संत कुरान कब से पढ़ने लगे? अब कल को अगर आपको ये मालूम चले कि रमजान में मैं शुक्रवार को रोजा भी रख लेता हूँ तो उसमें भी अच्छे से कित हो जाएंगे। नहीं, रोजा भी रखते हैं। इस्लाम तो तलवार की नोक पे फैला ना, ऐसा तो कहा जाता है ना। अगर इस्लाम तलवार की नोक पे पहुंचता तो हजरत मोहम्मद साहब उसी वक्त मक्का मदीना खत्म कर चुके होते जिस वक्त उनको पर पत्थर मारे गए थे। शांति सुन, उनके ऊपर पत्थर बरसाए गए थे ना, उनके पैरों की जूती तक में खून भर गया था, तभी इस्लाम खत्म कर देते वो। इस्लाम फैला है तलवार की नोक पे नहीं, कुरान पे, हदीस पे, हजरत मोहम्मद साहब की जीवन पे जाके पढ़ो कायदे से। ताइफ का सफ़र रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी का सबसे मुश्किल और तकलीफ़ दे सफ़र था। कुरैश मक्का ने जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत को बार बार ठुकरा दिया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस बात से अच्छी तरह से वाकिफ़ थे कि कुरैश जो कि मुद्दतों से शिरक और बुत परस्ती के अंदर पड़ चुके हैं, इतनी जल्दी पैगाम हक़ को कबूल नहीं कर सकते। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का के करीब शहरों के अंदर अपनी दावत का आगाज़ करने का सोचा और इस मकसद के लिए अपना सबसे पहला इंतखाब मक्का का करीबी शहर ताइफ को चुना। नबूवत मिलने के 10वें साल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने मुंह बोले बेटे हज़रत ज़ैद बिन हारिसा के साथ ताइफ का सफ़र शुरू किया। ख़ानदान बनु हाशिम की ताइफ के अंदर रिश्तेदारियाँ भी थी, यहाँ तक कि यहाँ के चंद कबीलों को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मामू का ख़ानदान भी कहा जाता। मक्का के दौलतमंद लोग तिजारत और गर्मियाँ गुजारने के लिए ताइफ शहर आया करते क्योंकि ये बहुत ही ठंडा इलाका था। ज़रख़ेज़ ज़मीन, खूबसूरत मौसम और बागात की कसरत की वजह से यहाँ के बाशिंदे काफ़ी खुशहाल थे। यहाँ पर 3 भाई अब्दी जालील, मसूद और हबीब इस कबीले बनु सुकैफ के सरदार थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन तीनों से मिले और इनको इस्लाम की दावत दी। बनु सुकैफ अरब का मशहूर जंगजू कबीला था और ताइफ के आसपास के इलाके के अंदर आबाद था। ये आखिर तक कुफ्र का साथ देता रहा। इन तीनों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत का इंतहाई बेरुखी और बदअखलाकी का सबूत देकर इनकार किया और हर तरह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ नाजेबा किस्म का सलूक किया। यहाँ तक कि आवारा लड़कों को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे लगा दिया जिन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पत्थर मार मार कर ज़ख्मी कर दिया। सर से लेकर पाँव तक बल्कि नालैन मुबारक तक आप लहूलुहान हो गए। पिंडलियों और घुटनों पर गहरे ज़ख़म आए, जिस्म से खून बहता बहता कदमों तक जा पहुँचा और कदमों से रिश्ता हुआ नालैन मुबारक तक पहुँच गया। नालैन मुबारक और कदम आपस में खून की वजह से चिमट गए। हज़रत ज़ैद बिन हारिसा आपको बचाने के लिए कभी आगे कभी दाएँ बाएँ और कभी पीछे होते तो इनका भी सर लहूलुहान हो गया। पत्थरों की बरसती बारिश के अंदर आप कभी बैठ जाते तो ताइफ वाले आपकी बगलों के अंदर हाथ डालकर आपको दोबारा से खड़ा कर देते। आप चंद कदम चलते फिर बैठ जाते और दोबारा से आपकी बगलों के अंदर हाथ डालकर आपको खड़ा कर देते और फिर से पत्थर बरसाते। मशहूर मुस्लिम मौरिख इब्ने हशाम बयान करते हैं कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन पत्थरों की बारिश से लहूलुहान होकर बेहोश होकर गिर पड़े तो हज़रत ज़ैद बिन हारिसा ने आपको उठाया और करीबी पानी मौजूद था, आपको वहाँ पर ले गए ताकि आपके खून के धब्बों को धो सकें। कुछ ही देर के बाद जब आपकी तबीयत संभली तो करीब के अंदर ही एक अंगूर का बाग मौजूद था और इसकी सायादार बेल के नीचे थोड़ी देर के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेट गए। इसके बाद आपने सोजो गुदाफ, तड़प, दर्द और ज़ख्मों की हालत के अंदर अल्लाह ताला से ऐसी दुआ फरमाई जिससे अल्लाह का अर्श तक कांप उठा। उस दुआ के अल्फाज कुछ ऐसे थे, ऐ अल्लाह मैं तुझसे ही अपनी बेबसी का शिकवा करता हूँ, ये लोग मुझे रुसवा करना चाहते हैं, इसका शिकवा भी मैं तुझी से करता हूँ। ऐ सारे मेहरबानों से ज़्यादा मेहरबान, ऐ मेरे परवरदिगार आप मुझे किन लोगों के हवाले कर रहे हैं जो मुझसे दूर हैं, जो मुझसे मुँह चिढ़ाकर बात करते हैं, और अगर तू भी मुझसे नाराज़ नहीं तो मुझे किसी भी बात की परवाह नहीं। खुदावंद तेरी आफ़ियत का दामन बहुत ही वसी है। ऐ अल्लाह मैं पनाह मांगता हूँ इससे कि मुझ पर तेरा गज़ब पड़े या अताब नाजिल हो।
اے اللہ میں نے تجھی کو منانا ہے اور اس وقت تک منانا ہے جب تک کہ تو مجھ سے راضی نہ ہو جائے۔ اسی وقت حضرت جبرائیل علیہ السلام آسمان سے نازل ہو کر عرض کرتے ہیں کہ اللہ فرماتا ہے کہ آپ مجھے حکم کریں کہ ان 2 پہاڑوں کو اٹھا کر ان کے درمیان ان لوگوں کو جنہوں نے آپ کو تکلیف دی چکی کے آٹے کی طرح پیس ڈالوں۔ نبی رحمت نے جواب دیا کہ نہیں، رہنے دو، جانے دو، ان کو معاف کر دو، یہ لوگ نہیں تو مجھے یقین ہے کہ ان کی آنے والی نسلیں ضرور اسلام لائیں گی۔ اور دوسرا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس بات کا علم تھا کہ اگر میرے عرب کے لوگ اس طرح سے مارے جائیں گے تو رومن اور پرشین امپائر کے قلعوں کو کون فتح کرے گا۔ قریب ہی مکہ کے مشہور سردار عتبہ اور شبیہ بن ربیہ کا باغ تھا۔ اس وقت یہ دونوں بھائی وہاں پر موجود تھے۔ انہیں غیرت آئی کہ ہمارے شہر کے ایک موذب شخص سے طائف والوں نے کتنا برا سلوک کیا، چنانچہ اپنے غلام کو انگوروں کے خوشے دے کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بھیجا اور اس کا نام تھا عداس، اور اس غلام عداس کا مذہب تھا عیسائیت۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بسم اللہ الرحمن الرحیم کہہ کر انگور منہ کے اندر رکھا تو عداس نے حیرت سے کہا، یہ کلام تو یہاں پر طائف کے لوگ نہیں بولتے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے عداس سے پوچھا کہ تم کہاں کے اور کس مذہب سے تعلق رکھتے ہو؟ اس نے عرض کیا کہ میں مسیح ہوں اور نینوا یعنی عراق کے ایک شہر کا رہنے والا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سن کر فرمایا کہ اچھا، میرے بھائی یونس کے شہر سے؟ عداس یہ سن کر اتنا حیران ہوا کہ آپ کو یونس پیغمبر کے بارے میں کیسے پتا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ بھی اللہ کے پیغمبر تھے اور میں بھی اللہ کا پیغمبر اور اس کا رسول ہوں۔ یہ غلام یہ سن کر اسی وقت کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو گیا۔ اسی سفر سے واپسی پر جنوں کی ایک جماعت نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر بیعت کر کے اسلام کو قبول کیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک روز حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سوال کیا کہ اے اللہ کے رسول، آپ کو اپنی دعوت کے دوران سب سے زیادہ تکلیف کس وقت ہوئی؟ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سوچ رہی تھیں کہ شاید آپ غزوہ احد کا ذکر کریں گے جو کہ مسلمانوں پر سب سے مشکل وقت تھا۔ اس جنگ میں آپ کے چچا حضرت حمزہ کو شہید کیا گیا، مسلمانوں کی ایک بڑی جماعت شہید ہو گئی، جس کے بعد کفار کا سارا زور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب تھا کہ کسی طرح سے آپ کو شہید کر دیا جائے۔ اس پر صحابہ کی ایک بہادر جماعت نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو گھیرے میں لیا اور آپ کی حفاظت کرنا شروع کی۔ انہی صحابہ میں سے حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اچانک سے شہید ہو گئے، جن کی صورت مبارک رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے کافی ملتی تھی۔ کفار نے اچانک سے شور مچا دیا کہ نعوذ باللہ محمد شہید ہو گئے۔ اس پر مسلمانوں نے شدت سے جنگ شروع کر دی کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد زندہ رہ کر ہم لوگ کیا کریں گے۔ اسی دوران ایک صحابی کی نظر آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر پڑی تو انہوں نے دوسروں کو بتایا کہ حضور پاک ابھی تک زندہ ہیں، ہم میں موجود ہیں، جس کے بعد لوگ آپ کے ارد گرد جمع ہو گئے۔ اب کفار آپ پر ہر طرف سے حملہ کر رہے تھے، لیکن آپ کے جانثار صحابہ ہر بار کو اپنے اوپر اپنے سینوں پر برداشت کرتے رہے۔ اس وقت میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ مبارک زخمی ہوا اور آپ کے 2 دندان مبارک شہید ہو گئے، تلوار کی کڑیاں چہرے کے اندر چھپ گئی۔ لیکن اس حالت کے اندر بھی آپ کی زبان مبارک پر کچھ یہ الفاظ تھے، اے خدا میری قوم کے ان لوگوں کو معاف فرما، یہ نادان ہیں، یہ نہیں جانتے کہ یہ کیا کر رہے ہیں۔ رسول اللہ اپنے چند جانثار صحابہ کو لے کر پہاڑ کی چوٹی پر چڑھ گئے۔ کفار نے پیچھا کرنا چاہا لیکن پتھر برسا کر ان کا حملہ روک دیا گیا۔ پر اللہ کے رسول نے احد کی اس تکلیف کا ذکر کرنے کے بجائے حضرت عائشہ سے فرمایا، جس کا مفہوم ہے کہ مجھے سب سے زیادہ تکلیف طائف کے اندر ہوئی تھی۔ یہ میرے اپنے عرب کے لوگ تھے جن کے بچے مجھے پتھر مار رہے تھے۔ میں نے کبھی نہیں سوچا تھا کہ اللہ کبھی مجھے ایسا وقت بھی دکھائے گا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام کی تبلیغ کے لیے اتنی تکلیفیں اٹھائی، حالانکہ قریش مکہ نے یہ کہا تھا کہ اے محمد مانگو تمہیں کیا چاہیے، دولت، سرداری یا عورت، تم جو بھی چاہو ہم تمہیں اتنا اور بہترین دیں گے کہ تمہاری آنے والی نسلوں کے لیے کافی ہوگا، بس اسلام کی تبلیغ چھوڑ دو۔ مگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر تم میرے ایک ہاتھ پر سورج اور دوسرے پر چاند لا کر رکھ دو، میں تب بھی اسلام کی تبلیغ کو نہ چھوڑوں، کیونکہ یہ ذمہ داری مجھے اللہ نے دی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام دنیا داری کو چھوڑ کر اسلام کی تبلیغ کے لیے اتنی تکلیفیں برداشت کی، کیا کوئی آج کے وقت کا انسان بھی ان کا تصور بھی کر سکتا ہے؟ مکہ میں جان لیوا مظالم، جانثاروں کی مظلومانہ بے بسی، حبشہ کی طرف ہجرت، مدینہ کی طرف ہجرت، سوشل بائیکاٹ، ظلم و ستم کا نہ ختم ہونے والا سلسلہ، جنگوں کی تکلیف، یہاں تک کہ ابو لہب اور عقبہ بن ابی معیط کے حکم پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سر مبارک پر غلاظت تک انڈیلی گئی۔ ان تمام تکلیفوں کے بعد اگر کوئی شخص یہ کہے کہ اسلام تلوار کے زور پر دنیا کے اندر پھیلا تو اس کو یقیناً اپنی عقل کا علاج کروانا چاہیے۔ اور آج کے دور کے اندر بھی تبلیغ کے لیے صبر سے تکلیفوں کو برداشت کرنا اور اللہ کی رحمت سے نا امید نہ ہونا، یہ ہمارے نبی کی قیامت تک کے لیے سنت ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی اور نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔
सो गाइज काफ़ी इंटरेस्टिंग ये टॉपिक है क्योंकि मीडिया पर्सनस जो आजकल हम देखते हैं कि जो न्यूज़ एंकर्स हैं जो भी क्वेश्चंस पूछते हैं उन्होंने खुद इतनी रिसर्च की नहीं होती एंड वो ऐसे क्वेश्चंस पूछते हैं, ऐसी एक बैकग्राउंड बना देते हैं कि अरे ये तो ऐसे हुआ, इस्लाम तो ऐसे इतना फैला कि तो तलवार की नोक पे फैल गया. सो आई थिंक अनटिल एंड अनलेस आप वेल रेड हो, आपको यू वेल अवेयर ऑफ द सिचुएशन और आपको उस फील्ड के बारे में, उस स्ट्रीम के बारे में कुछ नॉलेज हो, उससे पहले आपको उसके ऊपर बयान देना नहीं चाहिए. दैट इज़ व्हाट आई फील. एंड काफ़ी इन्होंने ऐप तरीके से ये वीडियो यूज़ की कि और कैसे स्टोरी बताई, कैसे जो जर्नी थी प्रॉफिट मोहम्मद की वो इस सिचुएशन में इस तरीके से यूज़ होती है कि ही वॉज नॉट एक्सपेक्टिंग कि जो उनके एरिया के लोग होंगे, ताइफ के लोग होंगे, वो ऐसे ट्रीट करेंगे उनको पत्थर मारेंगे. एंड आई थिंक दैट इज़ हाउ एंड वाई ही फेल्ट द मोस्ट पेनफुल थिंग एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम. तो काफ़ी कुछ जानने को मिला. आई डिड नॉट नो कि ताइफ, यूजुअली हम ऐसे सोचते हैं कि जो मिडिल ईस्ट है वहाँ सिर्फ रेगिस्तान ही, हम नहीं ऐसे एज्यूम नहीं करते कि वहाँ ठंडी जगह भी होगी कोई. इसलिए मुझे थोड़ा ये लगा कि ताइफ वाज हिल स्टेशन मोस्ट प्रॉब्ली, वहाँ ठंडा रहता है, तो वो दैट इज़ एन एडेड पॉइंट इन माई नॉलेज. तो जान के मुझे अच्छा लगा. एंड वेरी पेनफुल स्टोरी ऑफ प्रॉफिट मोहम्मद एंड हाउ ही फेल्ट एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम. So guys, this was my reaction. I really hope that you liked it. This is Sidhu Vlog signing off. I love you.